जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसा लग रहा है कि इमरान खान ने अडयाला जेल को अपना पार्टी सेक्रेटेरिएट बना दिया है। वकीलों से मुलाकातें, अहलिया से मुलाकातें, बहनों से मुलाकातें, शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात, पार्टी फैसले और इंट्रा पार्टी इलेक्शन का फैसला, गौर खान को चेयरमैन बनाने का फैसला, और उसके बाद काजी फायज ईसा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को लिख दिया इमरान खान ने। और अल कादर ट्रस्ट केस के हवाले से इमरान खान ने कहा है कि लोगों को बताएं। और इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा में क्या करना है, पंजाब में क्या करना है, अपने उम्मीदवारों को जो इलेक्शन में 8 फरवरी को होने वाले मुमकिन इलेक्शन जो हैं, जो उम्मीद है कि हो जाएंगे 8 फरवरी को, उन इलेक्शंस के हवाले से या उन हलकों में जो उम्मीदवार खड़े करने हैं उनकी फहरिस्त फाइनल करना, और पार्टी को हिदायत देना, और पार्टी की कोर कमेटी को हिदायत, सब कुछ पिछले चंद दिनों में धड़ाधड़ कर रहे हैं इमरान खान, और वो भी कर रहे हैं अडयाला जेल से। आपको पता है गौर खान को उन्होंने, जो वकील हैं उनको उन्होंने कायम मकाम चेयरमैन बना दिया है तहरीक इंसाफ, और ताकि बल्ले का इंतखाबी निशान उनसे ना छिन सके। और सुप्रीम कोर्ट भी चली गई है तहरीक इंसाफ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहुंची हुई है। और इमरान खान वहाँ बैठ के बकौल उनके वकला के बहुत सारे उनको केसों के पॉइंट्स भी देते हैं। जब वो सुबह इमरान खान से मिलने जाते हैं या समात में, क्योंकि अडयाला जेल में ही सारी समातें हो रही हैं, अदालतें लग रही हैं, तो जब समात में पहुंचते हैं तो इमरान खान पहले से बहुत सारे टॉपिक्स पे, बहुत सारे इश्यूज पे लिखी हुए, हाथ से लिखे हुए पॉइंट्स वो सामने रखते हैं अपनी डायरी, और फिर सारों को हिदायत देते हैं। अलकादर ट्रस्ट केस के हवाले से इमरान खान ने कहा कि लोगों को बताएं कि मेरे हवाले से झूठ फैलाया जा रहा है, ये केस के हवाले से झूठ फैलाया जा रहा है। उन्होंने कहा ये ट्रस्ट बनाया था, कोई मेरा ज़ाती फ़ायदा नहीं था, कोई मैंने ज़ाती फ़ायदा नहीं उठाया, ये एक अलकादर ट्रस्ट बनाया था, और इस ट्रस्ट का मकसद तालीमी मकसद था कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी और दीनी और दुनियावी तालीम मुस्तहक मुस्तहक और गरीब तलबा को जो पैसे नहीं दे सकते, उनको आला तालीम दी जाए, बिना पैसों के मुफ्त तालीम दी जाए। और इमरान खान ने वकला को कहा कि लोगों को बताएं कि बुशरा बीबी और मैं सिर्फ ट्रस्टी हैं, हमारा अलकादर यूनिवर्सिटी या उस ट्रस्ट के फैसलों से कोई लेना देना नहीं। वो उनका एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है जो वो चला रहा है, और ये ऐसे ही चला रहा है जैसे शौकत खानम का को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स चलाता है। और मेरे पे जो केस बनाया गया ये झूठा है, क्योंकि पैसे सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में मौजूद हैं जो सुप्रीम कोर्ट ने वापस कर दिए हैं। अलकादर ट्रस्ट की ज़मीन मौजूद है, यूनिवर्सिटी मौजूद है, वहाँ एजुकेशन मिल रही है, एक इदारा बन गया है, मैंने इसमें से ना 4 आने लिए, ना अपना कोई मेरा ज़ाती फ़ायदा है। फिर इमरान खान के वकला ने बाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, उन्होंने कहा कि ये पैसा मलिक रियाज का था जो लंदन में पकड़ा गया। और ये पकड़ा क्यों गया? क्योंकि मुबैना तौर पर मलिक रियाज ने नवाज शरीफ साहब के बेटे हसन नवाज से 1 हाइड पार्क फ्लैट खरीदा था, जो जिसकी कीमत 17 से 20 मिलियन पाउंड थी, मगर खरीदा वो 50 मिलियन पाउंड का। इसमें मुख्तलिफ कहानियाँ हैं कि उनको बंदूक की नोक पर, ज़ाहिर उस वक्त नवाज शरीफ वज़ीर आज़म थे, तो बंदूक की नोक पर उनसे खरीदवा गया इतने ही पैसों का, यानी 5 रुपए की चीज़ है, आपने 20 की खरीदनी है। और दूसरी ये थी कि ज़ाहिर एक बिज़नेस जो टाइकून है वो वज़ीर आज़म के बेटे से ज़्यादा कीमत पे ले रहा है खुश करने के लिए। दोनों थ्योरियाँ हैं। तो जब ये 17 से 20 मिलियन की प्रॉपर्टी 50 मिलियन में खरीदी, तो नेशनल क्राइम एजेंसी जो है वो एक्टिव होगी। उसने कहा इतनी सस्ती प्रॉपर्टी इतनी महंगे अंदाज में, और ये किसने खरीदी है? जब तहकीकात हुई और पैसे का हुआ, तो वो पैसा साबित ना कर सके मनी ट्रेल मलिक रियाज साहब और उनके बेटे, उनके अकाउंट्स फिर फ्रीज हो कर दिए, फिर डी फ्रीज हुए, फिर वो उनका एक मुआहदा हुआ, वो पैसे वापस आए पाकिस्तान के, और वो पैसे मलिक रियाज साहब ने अपने सुप्रीम कोर्ट में जुर्माने वाले अकाउंट में जमा करवा दिए। अब उस पे केस बना के इमरान खान, ये हुकूमत पाकिस्तान के पैसे थे और गरीब लोगों के पैसे थे, इमरान खान ने वो उनके जुर्माने में एडजस्ट करवा के उनसे अलकादर ट्रस्ट की ज़मीन ले ली और यूनिवर्सिटी बनवा ली। इमरान खान ने वकला को कहा है कि अब तो केस वाजे हो गया है कि अल मशरक बैंक यूएई का है, उसने बता दिया है
نیشنل کرائم ایجنسی کے ڈاکومنٹس کے ساتھ کہ یہ پیسہ حکومت پاکستان کا نہیں تھا۔ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ چونکہ پیسہ ہمارے اکاؤنٹ میں اس طرح پڑے رہنا غیر آئینی عمل ہے، لہٰذا انہوں نے پیسے واپس کر دیے، 35 ارب دے دیے وفاق کو، 60 ارب دے دیے انہوں نے سندھ حکومت کو۔ لہٰذا دونوں چیزیں کلیئر ہو گئی کہ یہ پیسہ حکومت پاکستان کا نہیں تھا، اور سپریم کورٹ سے پیسہ واپس سپریم کورٹ نے حکومت پاکستان کو دے دیا۔ اگر یہ بھی کیا جائے کہ یہ حکومت پاکستان کا پیسہ تھا تو پھر بھی واپس مل گیا، اور اگر المشرق بینک کی طرف جایا جائے کہ یہ غریب لوگوں کا پیسہ حکومت پاکستان کا، تو وہ بھی وہ جواب جمع کروا سکتے۔ تو عمران خان نے کہا کہ بتائیں کہ کیس تو ختم ہو گیا، القادر یونیورسٹی موجود ہے، ٹرسٹ موجود ہے، زمین موجود ہے، آپ وہ لے لیں، اگر زیادہ آپ کو ایک ایشو ہے کہ یہ کوئی غیر قانونی کام ہوا ہے تو اس میں لے لیں، میرا اس میں کون سی میں نے رشوت لی۔ دوسرا، عمران خان نے چیف جسٹس فائز عیسیٰ قاضی صاحب کو خط لکھا ہے اور کہا ہے کہ پی ٹی آئی سیاستدانوں اور کارکنوں کے خلاف مقدمے، جھوٹے مقدمے بنائے جا رہے ہیں، من گھڑت مقدمے بنائے جا رہے ہیں، انہیں اغوا کیا جا رہا ہے، انہیں پکڑا جا رہا ہے، اور ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی، ہمارے بنیادی حقوق جو متاثر ہو رہے ہیں، جھوٹے من گھڑت مقدمے اور انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں۔ یہ عمران خان نے چیف جسٹس سپریم کورٹ کو خط لکھا ہے، اور ہماری زبردستی سے سیاسی وفاداریاں تبدیل کروائی جا رہی ہیں، اور مقدموں گمشدگیوں پر کمیشن بنایا جائے، ہمارے بنیادی حقوق کا تحفظ کیا جائے، لیول پلینگ فیلڈ ہمیں دی جائے، ہمیں جھوٹے اور جعلی مقدمے ہمارے خلاف ختم کیا جائیں۔ پیمرا کو حکم دیا جائے، چیف جسٹس یا سپریم کورٹ حکم دے کہ دیگر جماعتوں کی طرح پی ٹی آئی کو میڈیا کوریج اتنی جتنی دوسری جماعتوں کی میڈیا کوریج اتنی پی ٹی آئی کی میڈیا کوریج کی جائے۔ اور اعتزاز احسن نے عمران خان چیف جسٹس کو خط لکھ کے کہتے ہیں اعتزاز احسن جبری گمشدگیوں سے متعلق پٹیشن دائر کر چکے ہیں، اسے سنا جائے۔ اور عمران خان نے کہا ہے کہ اس خط کو آئین کے آرٹیکل 184(3) کے تحت لیا جائے۔ 184(3) کا مطلب ہے رفاع عامہ کا، عام پبلک کا۔ اگر کوئی انسانی حقوق متاثر ہوں، اگر کوئی لوگوں کے حقوق متاثر ہوں تو سپریم کورٹ اس پہ آج خود نوٹس لے سکتی ہے۔ اب چونکہ آج خود نوٹس ختم ہو چکا ہے، تو اب جب کوئی ایسا خط لکھا جائے گا، چیف جسٹس اپنے باقی 2 سینئر یعنی سپریم کورٹ کے 3 سینئر ترین جج اس پر جائزہ لیں گے اور پھر طے کریں گے کہ اس کو ہم نے کیس کو لینا ہے یا نہیں لینا۔ اب یہ کیس فائز قاضی صاحب لیتے ہیں یا نہیں لیتے، وہ اس پر کیا فیصلہ کرتے ہیں یا نہیں کرتے، اس کے 2 پہلو ہیں۔ ایک کہ عمران خان نے چیف جسٹس کو خط لکھا اور اپنے تمام تحفظات کا اظہار کیا، ایز اے شہری بھی، ایز اے پارٹی کے سربراہ بھی۔ دوسرا بڑا دلچسپ اینگل ہے کہ ایک وقت میں عمران خان وزیر اعظم تھے، فائز قاضی کے خلاف ریفرنس تھا، اور وہ بحیثیت وہ بھگت رہے تھے مقدمہ بحث، یعنی ان پہ جو الزام لگے ہوئے تھے اور وہ اپنے الزام کو دھو رہے تھے اور مقدمہ بھگت رہے تھے۔ آج وہ چیف جسٹس ہیں پاکستان کے، اور عمران خان ان کو خط لکھ رہے ہیں کہ ہمیں انصاف دلوایا جائے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ فائز قاضی صاحب جو ہمیشہ کہتے ہیں کہ وہ آئین کے ساتھ کھڑے ہیں، انسانی حقوق کے ساتھ کھڑے ہیں اور جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں، اس خط کو کیسا لیتے ہیں، سنتے ہیں نہیں سنتے، اگر سنتے ہیں تو کیا ڈیسائیڈ کرتے ہیں، یہ ابھی دیکھنا باقی ہے۔ لیکن عمران خان جیسا میں نے کہا ہے کہ اس وقت ان کو پتہ ہے کہ بہت سارے مقدمے ہیں، بہت سارے مقدمے لڑ رہے ہیں وہ، لہٰذا وہ پارٹی کو اڈیالہ جیل سے چلا رہے ہیں، اور اڈیالہ جیل کو انہوں نے پارٹی سیکریٹریٹ بنا دیا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔